अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 7 जून 2026 और दिन है इतवार का। इसराइली कमांडोज ईरानी सरहद से चंद किलोमीटर के फासले पे ये बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है, और ये इंकशाफ किसी मामूली इदारे की जानिब से नहीं बल्कि इंतहाई मोतबर तरीन समझे जाने वाले अमरीकी नशरियाती इदारे की जानिब से हुआ है। और ये इंकशाफात सुनकर यकीनन आप ईरान को दाद दिए बग़ैर नहीं रह सकेंगे कि ईरान ने कितनी बड़ी जंग में फ़तह हासिल की है और इस जंग में किस कदर साजिशों का बड़े महारत के साथ ईरान ने मुकाबला किया है। चुनाचे इस ख़बर की तफसील सिर्फ़ ये एक ख़बर है जो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करनी है। तफसील ये है कि आपको याद होगा कि गुज़श्ता दिनों, आज से 3-4 दिन पहले कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे एक हमला हुआ था, और कुवैत ने बाकायदा, कुवैत की वजारत ख़ारजा ने बाकायदा सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि हम ईरान को ख़बरदार करते हैं कि वो इस किस्म की कार्रवाइयों से बाज रहे, वरना नताइज भुगतने के लिए तैयार रहे। तो ईरान ने फौरी पलट कर जवाब दिया कि कुवैत के इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पैसेंजर लाउंज पे या एयरपोर्ट के किसी भी हिस्से पे ईरान ने कोई हमला नहीं किया है, ये एक फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। यानी इसका मतलब ये था कि ईरान का मौक़िफ़ ये था कि कोई है जो हमें और आपको बराह रास्त लड़ाना चाह रहा है। इसके अलावा जब जंग शुरू हुई थी तो आज से कुछ हफ़्ते पहले सऊदी अरब के आरामको ऑयल रिफाइनरी पे भी कई हमले हुए थे, और सऊदी अरब ने भी इसका जो इल्ज़ाम है वो ईरान पे लगाया था, और ईरान ने फौरी तौर पे उसकी तरदीद कर दी थी। अब ये क्या था? ये पुरअसरार ड्रोन्स थे जो हमला कर रहे थे। अब किसकी जानिब से कर रहे थे ये मालूम नहीं था, लेकिन अब ये मालूम हो गया है कि ये शरारत किसकी थी कि खलीजी ममालिक को बराह रास्त ईरान पे हमले के लिए उकसाया जाए। चुनाचे मारूफ अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने ये इंकशाफ किया है कि ईरान का जो सूबा है तबरेज़, उससे 60 किलोमीटर के फासले पे जनूबी आज़रबाईजान में यानी कि आज़रबाईजान का जो जनूबी हिस्सा है वो ईरान का जो शुमाली हिस्सा है जो तबरेज़ है उसके साथ उसकी सरहद लगती है। वहाँ पे इसराइल ने इंतहाई खुफिया मिलिट्री एंड इंटेलिजेंस यूनिट कायम किया है। ठीक है, अब ये इंकशाफ हुआ है। पहले इराक़ के हवाले से हुआ था, फिर मुत्तहिदा अरब अमारात के हवाले से, फिर सोमाली लैंड के हवाले से, और अब आज़रबाईजान जिसकी सरहद लगती है जनूबी हिस्से की सरहद ईरान के शिमाली हिस्से के साथ और ईरान के सूबा तबरेज़ के साथ, तो वहाँ पे एक मिलिट्री और इंटेलिजेंस यूनिट कायम किया गया है। और ये जो यूनिट था इब्तदाई तौर पे इसका काम था कि सर्विंग और जो लिसनिंग डिवाइसेस हैं वो वहाँ पे इब्तदाई तौर पे नस्ब की गई थी कि वो सर्विलेंस कर सके ईरानी कैडेट की, ईरानी फ़ौज की जो मूवमेंट है उसकी, जो मिज़ाइल लॉन्चर्स हैं उनकी सर्विलेंस कर सके, और ईरानी क़यादत जो एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन कर सके वो रिकॉर्ड करके, ताकि उनको मुस्तकबिल की हिकमत अमली का इल्म हो जाए। अब उसके बाद फिर ये CNN लिखता है कि इब्तदाई तौर पे तो सर्विंग एंड लिसनिंग डिवाइसेस थी, लेकिन उसके बाद वहाँ पे मिलिट्री के कई यूनिट्स जो हैं वो तैनात किए गए, और बाकायदा वहाँ पे इसराइली तरबियत याफ्ता कमांडोज़ों को भी लाया गया। और ये कमांडोज़ लाने का मकसद ये था कि ईरान के जो तबरेज़ सूबा है वहाँ पे ज़मीनी फ़ौजी कार्रवाई की जाए। तो फिर आगे चल के CNN लिखता है कि उसके बाद यहाँ पे मिलिट्री इक्विपमेंट भी इंस्टॉल की गई, यहाँ पे ड्रोन्स बाकायदा
لائے گئے، ریسکیو لائے گئے، اور اس کے علاوہ میزائلز وغیرہ بھی کچھ یہاں پہ جو ہے نصب کیے گئے، اور پھر اس شبے کا اظہار کیا کہ یہ جو ڈرونز وغیرہ ادھر ادھر کویت یا سعودی عرب پہ فائر کیے گئے تھے وہ بھی یہاں سے فائر کیے گئے تھے۔ اور اس کی تصدیق وہ کہتے ہیں کہ اس طریقے سے بھی ہوتی ہے کہ اسی جنگ کے درمیان آذربائیجان کے ایک ایئرپورٹ کے ایک ٹرمینل پہ اٹیک ہوا تھا، اور آذربائیجان نے باقاعدہ ایران کو دھمکی دی تھی، اور ایران نے فوراً اس کی تردید کر دی تھی۔ اور اس کے بعد یہ CNN لکھتا ہے کہ اسرائیلی حکام نے خود آذربائیجان کو بتایا، آذربائیجان کے پریزیڈنٹ کو، کہ یہ جو ہمارا ڈرون تھا یہ غلطی سے آپ کے ایئرپورٹ کے ساتھ جو ہے وہ اس نے سٹرائک کی ہے، لگا ہے، اور یہ بائی مسٹیک ہوا ہے۔ تو اس کے بعد آذربائیجان کا رویہ جو ہے وہ ایران کے حوالے سے کچھ ٹھنڈا ہو گیا تھا۔ تو اب یہ جو اسرائیلی کمانڈوز ہے جو کہ 60 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے ایران کے تبریز سے، تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کس قدر منظم طریقے سے یہ جو اسرائیلی ہے انہوں نے اپنا جال بچھایا ہوا تھا۔ صرف یہ نہیں، متحدہ عرب امارات میں خفیہ اڈا، انٹیلیجنس اور ملٹری یونٹ، اور اس کے علاوہ آپ دیکھ لیجئے کہ صومالی لینڈ میں، عراق میں، یعنی کہ ایران کو انہوں نے اپنے انٹیلیجنس اور ملٹری نیٹ ورک کے ذریعے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا، شمال، مغرب اور جنوب سے، اور ہر قسم کے ملٹری اور انٹیلیجنس یونٹس قائم کر دیے گئے تھے۔ CNN یہ بتاتا ہے کہ 4 مارچ 2024 کو IRGC کے جو انٹیلیجنس آپریشن یونٹ کے جو ہیڈ تھے، مقدم رحمان یا رحمان مقدم غالباً ان کا نام تھا، ان کو بھی اسرائیل نے اسی آذربائیجان کے انٹیلیجنس یونٹ سے ہٹ کیا تھا، اسی انٹیلیجنس یونٹ سے ہٹ کیا تھا 4 مارچ 2024 کو، اور خود یہ CNN ہمیں جو ہے وہ بتا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ کئی انسیڈنٹس جو ہیں انہوں نے مزید بھی بتائے ہیں کہ 5 مارچ 2024 کو بھی ایک انسیڈنٹ ہوا تھا، اس کے لیے بھی ڈرونز یہاں سے اڑے تھے اسرائیل کے۔ تو اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ ایران نے کتنے منظم انداز سے بنی ہوئی ان سازشوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے۔ ایران کی انٹیلیجنس ایجنسیز کو بھی داد دینی پڑتی ہے، ان کی قیادت کو بھی داد دینی پڑتی ہے، ان کی پوری پولیٹیکل لیڈرشپ، ان کی عوام کو، ان کی افواج کو، IRGC کو، حزب اللہ، ان سب کو داد دینی پڑتی ہے کہ دیکھیے اب آہستہ آہستہ امریکی نشریاتی ادارے اس حوالے سے انکشافات کر رہے ہیں، اور آپ ان کی اس پھرتی کو بھی ملاحظہ کیجئے کہ یہاں سے ڈرون اڑا کر کبھی کویت کو ٹارگٹ کرتے ہیں، کبھی آذربائیجان کو، کبھی سعودی عرب کی آئل ریفائنریز کو، اور مقصد صرف اتنا تھا کہ تمام ممالک حملہ آور ہو جائیں ایران پہ۔ لیکن خیر ایران نے بھی کمال تدبر کا مظاہرہ کیا اور فوراً تردید جاری کر دی، اور ان ممالک نے بھی انتہائی تحمل کا مظاہرہ کیا، اور ان کی یہ سازشیں ناکام ہو گئی۔ اب بین الاقوامی جریدے خود ان کی سازشوں کے انکشافات کر رہے ہیں، تو آئی ہوپ کہ یہ خبریں پڑھنے کے بعد، ویسے تو ان حکمرانوں کے علم میں بھی کچھ رپورٹس وغیرہ ہوں گی کہ اندرون خانہ کس طرح ہمیں لڑانے کی سازش کی جا رہی ہے، بٹ سلیوٹ ٹو آل ایرانین لیڈرشپ۔ بہت شکریہ۔